बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुजम्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुशामदीद। चाचा कमाल हाथ में चाय का कप पकड़े हुए समीर के ऑफिस में दाखिल हुआ। ये लो साहब जी आपकी चाय। समीर ने चाचा की तरफ देखा। चाचा बैठ जाएं। चाचा कुर्सी पर बैठ गए। समीर ने बोला, चाचा जी आप तो जानते हैं 1 साल से कोरोना की वबा फैली हुई है। मेरा बिजनेस ना होने के बराबर है। मैं अब ज्यादा लोगों को तनख्वाह नहीं दे सकता। बस चंद जरूरत के लोग रखूंगा, बाकी सबको फारिग कर दूंगा। आप भी कल मैनेजर से मिलना, अपना हिसाब क्लियर कर लेना। अब मुझे आपकी जरूरत नहीं है। चचा हसरत भरी निगाहों से समीर की तरफ देखने लगे। चचा के चेहरे पर परेशानी छा गई। चचा ने चाय का कप उठाया, कांपती आवाज में बोले, अच्छा साहब जी, अल्लाह आपकी मुश्किलात आसान फरमाए। हमारा अल्लाह मालिक है। समीर के ऑफिस में चचा कमाल सफाई वगैरह किया करता था, चाय वगैरह बनाता था, लेकिन अब नौकरी से निकाल दिया। समीर खुद बहुत परेशान था। कोरोना की वजह से कारोबार बिल्कुल खत्म सा हो चुका था। अपनी जगह वो भी सच्चा था, लेकिन क्या कर सकता था। पहले कॉन्ट्रैक्टर भी पैसे नहीं दे रहे थे। समीर घर आया, बहुत परेशान था। बीवी को आवाज दी, मेरे लिए 1 कप कॉफी बना दो। बीवी पास आई, आप परेशान से लग रहे हैं, सब कुछ तो ठीक है ना। समीर ने लंबी सांस ली, क्या बताऊं, बैंक से लोन लेकर कुछ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था। अब बैंक की 2 एक साथ पेंडिंग है, कल वो भी आ जाएंगी। पैसे लेने कोई भी कॉन्ट्रैक्टर पैसे नहीं दे रहा है, नया कोई कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं मिल रहा। बीवी ने कंधे पर हाथ रखा, आप परेशान ना हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैं आपके लिए कॉफी बनाकर लाती हूँ। वहां जब चचा कमाल घर गया तो आगे किराए वाला घर खाली था। चचा को देखकर बोला, ओ बाबा जी, पिछले 4 माह का किराया बाकी है, वो देना है या निकालूं बाहर घर से। चचा हल्का सा मुस्कुराए, ओ बशीर साहब चाय पी लो। आ जाओ घर के अंदर। बशीर सख्त लहजे में बोला, आप चाय रहने दें, मुझे मेरा किराया दे दें। चचा ने आहिस्ता से बोला, कल दे दूंगा, कल शाम को आ जाना। जब चचा घर गए तो बूढ़ी बीवी खांसती रही थी। चचा कमाल के 3 बच्चे थे। सबसे बड़ी एक बेटी जो 20 साल की थी, छोटा बेटा 17 साल का जो भी स्कूल पढ़ रहा था, और सबसे छोटी बेटी 12 साल की। चचा बेटी को आवाज दी, आरजू बेटा मेरे लिए पानी लेकर आओ। आरजू पानी लेकर आई। पानी का घूंट बढ़ा, इतने में बेटा पास आया, अब्बा परसों पहला रोजा है, रमजान का सामान लाने कब जाना है। और हाँ, आपने कहा था इस रमजान अपनी फ्रिज लेंगे, वो कब लानी है। अब्बा मुस्कुराए, ले आएंगे बेटा, ले आएंगे, अल्लाह देगा। दूसरे दिन बीवी बोली, आपने आज काम पे नहीं जाना। क्या टाइम है, देखिए 9 बज गए हैं। चचा बीवी को देखकर बोला, अभी हमारे इम्तिहान बाकी हैं, अभी शायद हमारा सफर आजमाइश बाकी है। साहब ने मुझे नौकरी से निकाल दिया है, कहते हैं अब जरूरत नहीं है। बूढ़ी बीवी का सर ही चकरा गया। बीवी पास बैठी और बोली, रमजान शुरू हो रहा है, कल पहला रोजा है, बच्चे रमजान का सामान लाने की बात कर रहे थे, और अब हमारे लिए एक और इम्तिहान, कब हमारे खुशहाल दिन आएंगे। चचा उदासी में बोले, अल्लाह वारिस है, परेशान ना हो। दूसरी तरफ बाजारों में लोगों का हुजूम था। लोग सहरी अफ्तारी का सामान खरीद रहे थे। सेब, केला, तरबूज, रूह अफ़ज़ा वगैरह लोग लिए जा रहे थे। चचा का छोटा बेटा अपने दोस्त के साथ बाजार गया था। इसके दोस्त ने भी सामान लेना था। वो हसरत भरी निगाहों से लोगों को देख रहा था। लोग कितना सामान लेकर जा रहे हैं। मैं भी अब्बा को जाकर कहता हूँ कि हम भी रमजान के लिए सामान ले जाएं। इधर चचा ऑफिस से जो भी हिसाब मिला था वो सारे पैसे लाकर मालिक मकान को दे दिए। अब जेब फिर से खाली हो गई। परेशानी का आलम था। जानता था बच्चे बाजार जाने का कहेंगे, बच्चों का सामान कैसे करूंगा। हिम्मत की कि घर चले गए। बेटा देखकर बोला, अब्बा चलो हम भी रोजे के लिए खरीद कर आते हैं। चचा ने आंसू पलकों पर के पीछे छुपा लिए थे। आहिस्ता से बोले, बेटा मुझे परसों तनख्वाह मिल जानी है, फिर जाकर ले आएंगे। बेटे ने अफसुर्दगी में बोला, अब्बा वो हमारे हमसाये का बेटा है ना, गुफार, मेरा दोस्त, मैं इसके साथ गया था, वो पूरे 5,000 का सामान लेकर आया है। अब्बा चुप हो गए। आज पहला रोजा था। सहरी में खाने के लिए क्या था, वही रात का बना हुआ खाना। चाय बनाने के लिए ना दूध था, ना खाने के लिए दही। रात की बची हुई सब्जी गरम की, सबने सहरी की, इबादत करने लगे। इफ्तारी का वक्त था। बड़ी बेटी ने दाल चावल बनाए। छोटी बहन को बोला, जाओ हमसाये के घर से बर्फ मांग लाओ। छोटी बहन ने एक घर का दरवाजा खटखटाया।
ایک عورت نے دروازہ کھولا۔ ہاں کیا ہے؟ آنٹی تھوڑی برف دینا۔ وہ عورت منہ بنا کر بولی، کوئی نہیں ہے برف، ہر رمضان تم لوگ آ جاتے ہو، ہم نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے تم لوگوں کا۔ کیا چھوٹی خاموش ہو گئی اب اور واپس ہوئی۔ وہ عورت بولی، رک جا، لے کر جا، کل سے نہ آنا۔ برف لا کر دی آپی کو۔ آپی سے کہنے لگی، آپی آنٹی نے اتنی باتیں کی ہیں، میں نے نہیں جانا کل سے برف مانگنے۔ آپی خاموش ہو گئی۔ سب افطاری کے لیے بیٹھ گئے۔ سادہ پانی، چند کھجوریں دسترخوان پر تھیں۔ اذان ہوئی، افطاری کرنے لگے۔ چھوٹی بیٹی بولی، ابا میں جن کے گھر میں برف لینے گئی تھی نا، وہ سیب والا جوس بنا رہے تھے، انہوں نے اتنا زیادہ فروٹ کاٹا ہوا تھا، ابا ہم کو بھی لا کر دو نا۔ چچا نے سر پر ہاتھ پھیرا، میری بچی، اللہ دے گا ہم کو۔ بیٹا کہنے لگا، ابا میں کل سے مسجد میں افطاری کروں گا، وہاں لوگ بہت سارا سامان دیتے ہیں۔ ماں آہستہ سے بولی، کوئی ضرورت نہیں، گھر ہی رہو۔ ایسے 10 دن روزے گزر گئے۔ بچے ہر روز پکوڑے، سموسے یا پھل فروٹ کا کہتے، ابا ہر روز ٹال دیتا۔ بیٹے نے ضد کی کہ ابا ہر روز گرم پانی سے افطاری کرتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہے ہمارے گھر میں، ہم کو آج سیب اور کیلے لا دو۔ چچا مسکرانے لگا، اچھا میں جاتا ہوں، بازار لے کر آتا ہوں۔ چچا بازار گئے، اس کے پاس صرف 30 روپے تھے۔ ایک پھل والے سے پوچھا، یہ سیب کتنے کے کلو ہیں؟ اس نے بتایا، یہ 300 کے ہیں اور یہ 350 کے۔ ہر چیز کا ریٹ آسمان کو چھو رہا تھا۔ چچا خاموش ہو گئے، پھر بولے، یہ لو 30 روپے، اس کے جتنے سیب آتے ہیں مجھے دے دو۔ دکان والا ہنسنے لگا، چچا 30 کا بس ایک سیب آئے گا۔ اتفاق سے سمیر بھی پھل خریدنے آیا تھا۔ وہ اپنی کار میں بیٹھا ہوا تھا، اس کی نظر چچا پہ پڑی۔ چچا نے دکان والے سے بولا، یہ جو نیچے والی ٹوکری میں سیب کیلے پڑے ہیں وہ دے دو۔ دکان والا بولا، چچا وہ میں اپنی بکریوں کو دیتا ہوں، خراب پھل ہے۔ تو چچا بولے، 30 روپے رکھ لے، وہ مجھے دے دو۔ میرے بچوں نے آج 10 روز گزر گئے ہیں، ایک بھی دن فروٹ نہیں کھایا، ایک کھجور سے افطاری کرتے ہیں، اللہ تمہارا بھلا کرے گا۔ دکان والے کو ترس آ گیا، 30 روپے واپس کیے۔ جا چچا، ساری ٹوکری اٹھا کر لے جا۔ سمیر سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ چچا دعائیں دینے لگا، خراب فروٹ کی ٹوکری سے کچھ صحیح پھل ایک شاپر میں ڈالنے لگا، ساتھ دعائیں دے رہا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر سمیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اسے اپنا افطاری کا دسترخوان یاد آیا، طرح طرح کے پھل، پکوڑے، سموسے، بریانی، جوس، جام شیری۔ دل میں ایک تڑپ سی پیدا ہوئی۔ چچا پیدل تیز قدموں سے چلتے جا رہے تھے۔ افطاری کا وقت قریب تھا، سمیر بھی کار لیے پیچھے جانے لگا۔ چچا کا گھر دیکھا، پھر جلدی سے بازار آیا، ضرورت کا سامان لیا۔ کار سے اتر کر دروازے پر دستک دی، اس کے بیٹے نے دروازہ کھولا۔ سمیر بولا، چچا کمال کا گھر یہی ہے؟ چچا کے بیٹے نے ہاں میں سر ہلایا، میں ان کا بیٹا ہوں، اندر آ جائیں۔ اتنے میں اذان ہونے لگی۔ سمیر گھر میں داخل ہوا، دیکھا زمین پہ دسترخوان بچھایا ہوا ہے، چند کھجوریں ایک پلیٹ میں تھیں اور وہ گلا سڑا سا فروٹ کاٹ کر پلیٹ میں رکھا ہوا تھا۔ سادہ پانی گلاس میں بھرا تھا۔ کار سے پھل فروٹ نکالا، ان کو دیا، پکوڑے سموسے بھی دیے۔ چچا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، سب کے چہرے پر ایک مسکراہٹ سی چھا گئی۔ سمیر ان کے ساتھ بیٹھ کر افطاری کی، چچا کی طرف دیکھ کر بولا، چچا آپ کل سے آفس آ جانا، آپ کو وہاں ہر روز افطاری کا سامان آپ کے گھر پہنچ جائے گا۔ چچا ہزاروں دعائیں دینے لگے۔ سمیر گھر جا رہا تھا، آج دل کو ایک عجیب سا سکون محسوس ہو رہا تھا۔ گھر گیا، بیوی سے کہنے لگا، کل سے صرف افطاری کا سامان صرف ضرورت سے کاٹنا۔ افطاری ایک کھجور سے بھی کی جا سکتی ہے، لیکن بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو ایک کھجور بھی میسر نہیں۔ کل سے کچھ فروٹ چچا کمال کے گھر بھیج دیا کرنا۔ اتنے میں فون کی گھنٹی بجی۔ سمیر نے فون اٹھایا، کمپنی کا مینیجر بات کر رہا ہوں سر، آپ کے اکاؤنٹ میں 20 لاکھ روپے ٹرانسفر کر دیے گئے ہیں، باقی کے پیسے آپ کو عید تک مل جائیں گے۔ سمیر آسمان کی طرف دیکھنے لگا، ایک سکون اس کے چہرے پر چھلک رہا تھا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحم کرنے والوں پر رحمان رحم کرتا ہے، تم زمین والوں پر رحم کرو تو آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔ چھوٹی سی نیکی نے کتنا کچھ بدل دیا تھا۔ چچا کمال کے گھر مسکراہٹیں خوشبو بن کر مہکنے لگیں۔ سمیر کی کمپنی کو پیسے مل گئے، بے شک نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا کچھ نہیں۔